प्यारे दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इरफानी प्रोडक्शन यूट्यूब चैनल और मैं हूं मोहम्मद इरफान। झारखंड मुफ्ती सलमान रजा अजहरी का एक और आया सनसनीखेज वीडियो, जिसको देखकर यकीनन हर एक मुसलमान का जज्बा जाग जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो देखते हैं। उससे पहले रिक्वेस्ट करेंगे, गुजारिश करेंगे, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए सब्सक्राइब। चलिए वीडियो देखते हैं। मैं बताऊं, हकीकत में मेरे अजीजों, हमने एक कुत्ते के बराबर भी काम नहीं किया है। अभी बड़ी बात नहीं कह रहा हूं, इसलिए कि ततारियों ने बगदाद पर हमला किया था तो ततारी बादशाह ने एक बार उलमाए हक को जंजीरों में बांध करके अपने दरबार में उल्टा लिटाया और एक ईसाई पादरी को बुला करके कहा कि इनके नबी की शान में जितनी बुरी बातें हो सकती मुगल्लज़ात बको इनके सामने। यही इनको सजा है, इनके लिए दर्दनाक सजा है। जिनके जंजीरों में हाथ बंधे हुए हैं वो लेटे हुए हैं। दरबार में बड़े मजमे के साथ सिपाही भी मौजूद हैं। बादशाह का उस दरबार में कुत्ता था जो जंजीर से बंधा रहता था, सोने की जंजीर से। मेरे अजीजों, तारीख की किताबों में उठाओ, बड़े मोतमद और मुस्तनद उलमाए इस्लाम ने इसको नकल फरमाया है। जैसे ही वो पादरी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में हर्जा सराई शुरू किया, कुत्ता भौंकने लग गया। वो खामोश हुआ। थोड़ी देर के बाद फिर वो मुगल्लज़ात बकने लगा, कुत्ता फिर भौंकने लगा। लोगों ने कहा, तेरी तकरीर पे, तेरे बयान पे तो नहीं भौंक रहा है। उसने कहा, अरे वो जानवर है, मैं जो बोल रहा हूं उसकी क्या समझ में आता है। तीसरी बार जब फिर वो मुगल्लज़ात शुरू किया, मोहम्मद ऐसे, मोहम्मद वैसे, मुआज़ल्लाहि रब्बिल आलमीन, कुत्ता जंजीर तोड़ करके उछल करके आया और दम जदन में उस पाखंडी पादरी के ऊपर चढ़ गया और उसको दम जदन में चीर कर रख दिया। सबके सामने उस कुत्ते ने उसकी जुबान को खत्म ही कर दिया। वो मर गया उसी जगह पर। इस वाक़े को नकल किया है मोतमद उलमा इस्लाम ने। और उसकी इस बात को देख करके पूरे मजमे में ऐसी हैबत तारी हो गई, ऐसी हैबत तारी हो गई कि एक जानवर है और वो गुस्ताखी को नहीं संभाल सकता, सुन नहीं सकता, बर्दाश्त नहीं कर सकता। और फिर ऐसा हमला किया। उस मजमे के बाद कई लोग दायरे इस्लाम में भी दाखिल हुए। जो कुफ्र और शिर्क की धरती में मौजूद थे वो दायरे इस्लाम में आए। इसीलिए मैंने कहा कि उस कुत्ते के बराबर भी काम नहीं किया। मेरे अजीजों, आप सबसे मैं यही कहूंगा कि आप तमाम हजरात अपने इस कीमती वक्त को मेरे दिफा में, तायीद में, हिमायत में ना सर्फ करें। जो रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से थोड़ी सी भी मोहब्बत रखता है, मैं हर सुन्नी नौजवान से आज कहूंगा, अगर तुम्हें आज का ये मोबाइले का चैलेंज हॉट टॉपिक लगता है, हॉट इशू लगता है और देखना चाहते हो कि अब क्या होगा, कल क्या होगा, इंशाअल्लाह अज़ीज़ 17 रमजानुल मुबारक को हक वाज़े हो ही जाएगा। लेकिन उससे कबल मैं हर सुन्नी जवान से कहूंगा कि आ जाओ, मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के कदमों में तुम्हारी इज्जत है। तुमने पूरी जिंदगी भर न जाने कितने गुलामियों के पट्टे अपने गले में डाल रखे हैं। तुम अपने गलों से इन जंजीरों को तोड़ करके आ नहीं पा रहे हो। कुत्ता तो सोने की जंजीर भी तोड़ करके आ गया था। अब हमारे पास जो गुलामी की जंजीरें हैं वो फैशन परस्ती की जंजीरें हैं, मसलहत पसंदी की जंजीरें हैं, गुनाहों की लत जो पड़ी है ये जंजीरें हैं, बुज़दिलाना जंजीरें तुम्हारे गलों में पड़ी हुई है। तोड़ करके आ जाओ। कौन कहता है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का चेहरा खराब था? तुम्हें यकीन नहीं है? दुनिया का सारा हुस्न जमाल मेरे रब्बे जुल जलाल ने मेरे मुस्तफा को अता किया था। उस हसीन रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के तुम पैरोकार हो, तो फिर क्यों उस रसूल पाक के अखलाक को अपनाने से तुम हिचकिचाते हो? क्यों डरते हो? हजार तानों को छोड़ दो, लोग क्या कहते हैं। तुम ये देखो कि मेरे आका कल क़यामत के दिन मुझे क्या कहेंगे, मेरा चेहरा देखने के बाद हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम क्या कहेंगे। मैंने चेहरा यहूदियों का बनाया, मैंने चेहरा कुफार और हुनूद का बनाया और बात करता हूं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। ऐ मुसलमानों, मैं आप तमाम से यही गुजारिश करूंगा कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तरफ आ जाओ। उठो, वो अगर ना हश्र ना होगा फिर कभी, दौड़ो के जमाना चाल अपनी चल गया। और आज मैं इसी बात पर आप सबको यह मैसेज जरूर देना चाहूंगा, क्यों नाम मोहम्मद पर मर न जाए हम इज्जत से। यूं भी तो हमें दुनिया से एक दिन तो जाना है, यूं भी तो किसी दिन हमको दुनिया से तो जाना है। रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के होकर के जाएंगे,
تو قیامت کے دن سر بلند رہو گے، سرخرو رہو گے۔ اس لیے کہ میرے عزیزوں، ہمارا یہ قان ہے، ہمارا یقین ہے، ہمارا یہ بھروسہ ہے کہ ہماری قبر میں بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں گے۔ قیامت کے دن انہی کی شفاعت اور سفارش ہمارے لیے کام آئے گی، تو دنیا میں ان کے ہو جاؤ اور انہی کی طرف لو لگا لو اور اپنا جینا مرنا رسول پاک کے لیے کر دو۔ سیدی سرکار اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی پوری زندگی دفاع ناموس رسالت کے لیے وقف کر دی۔ ہزار ان کے زمانے میں بھی ان کو لے کر کے تنقیدیں اور تعریفیں ہوتی رہی ہوں گی، لیکن ان کی کتابوں میں مجھے بتاؤ کہاں انہوں نے اپنی تنقید کرنے والوں کے لیے کیا لکھا، تعریف کرنے والوں کے لیے کیا لکھا؟ بلکہ کہیں پر کچھ ملتا نہیں ہے۔ انہوں نے تو صرف یہ کہا ہے، کروں مدح اہل دول رضا، پڑے اس بلا میں میری بھلا، میں گدا ہوں اپنے کریم کا، میرا دین پا رہے نہ نہیں۔ انہوں نے تو زندگی بھر رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے قلم اٹھایا۔ میں خاص طور پر آج سوشل میڈیا پر ایکٹیو علماء کے لیے ہی سامنے آیا تھا کہ آج قوم آپ کی طرف دیکھ رہی ہے اور آپ مجھ جیسے ایک کمتر اور چھوٹے سے طالب علم کے دفاع میں اور حمایت میں اپنے قلموں کا استعمال نہ کریں۔ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے، شان اسلام کے لیے، اور کفار و مشرکین جو بھدے اعتراضات کرتے ہیں ان کا منہ توڑ دنداں شکن جواب دینے کے لیے اپنے قلم کی جولانیت کا استعمال کریں۔ خطبہ اپنی زبانوں کو انہی کے لیے استعمال کریں، اس لیے کہ اللہ نے یہ امانت کے طور پر آپ کو علم دیا ہے اور آپ کو یہ علم خرچ کرنا ہی ہے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عزت کی حفاظت کے لیے۔ اور آخر میں یہی کہوں گا، جس کو اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بطور میسج ہمیں دیا ہے، انہیں جانا انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ اے میرے عزیزو، آج میں نے یہ جو کچھ بھی باتیں کہیں اسی لیے کہ میں بے چین ضرور ہوں، لیکن دنیاوی حالات اور پریشانیوں کو لے کر کے نہیں کہ میرے اوپر کیا دباؤ بن رہا ہے، اس کو لے کر کے میں ہرگز پریشان نہیں ہوں۔ بلکہ ابھی میں آپ کو بتاؤں، آپ سب حضرات جانتے ہوں گے رمضان المبارک آ چکا ہے۔ کل ہی میرے پاس ایک نوجوان بچہ آیا، انجینئر بھی ہے۔ بیٹھے تھوڑی دیر بات کرنے کے بعد بتایا اس نے کہ پچھلے 1.5 مہینے سے وہ کھانے کو، گوشت کو ہاتھ تک نہیں لگایا، صرف اس لیے کہ جس جگہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو گالیاں دی جا رہی ہوں اور میں نرم نرم غذائیں کھاؤں۔ اس نوجوان کی اس بات کے بعد کیا ہمارا دل کھول نہیں جاتا؟ ہم بھی تو آج سارے لوگ مستیوں میں ہیں، ہمارے پاس جو کچھ بھی دیا ہوا ہے وہ رسول پاک کے نام کا ہے۔ علماء آپ سب کو معلوم ہے، مشائخ آپ سب کو معلوم ہے، ہم آج تک رسول پاک کے نام پر ہی کھا رہے ہیں، حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا نام لیتے ہیں اور کھاتے ہیں۔ لیکن آج تک میری اتنی عمر میں میرے باپ کو، میری ماں کو یا میرے بھائیوں کو ایسی گالیاں تو میں نے اب تک نہیں سنی جس طرح کی گالیاں اس خبیث ملعون نے میرے نبی کو تھی۔ تم بتاؤ، تم اپنی زندگیوں میں نوجوان ہو، تمہیں ایسی گالیاں کس نے دی تھی آج تک؟ تم بتاؤ۔ تمہاری داڑھیوں کو دیکھ کر کے لوگ گالیاں نہیں دیتے، آج تم سر پہ ٹوپی رکھتے ہو تو تمہیں لوگ گالیاں نہیں دیتے۔ تمہاری ماں کو اور تمہارے باپ کو کس نے اس قدر گالیاں دی تھی؟ تمہیں کبھی کسی نے دلال کہا عورتوں کا؟ لیکن دنیا کے سب سے پاکیزہ انسان کو جس نے اس طرح کے الفاظ استعمال کیے، آپ بتاؤ اب اس کے بعد اگر ہمارے جذبات پہ قابو نہ ہو تو اور کیا ہو؟ ہم نے اپنے گھر والوں کے لیے کبھی اس طرح کی گالیاں نہیں سنی۔ اب میں اپنے اس گفتگو کو ڈائیورٹ کرتے ہوئے کہتا ہوں، ان ہندوؤں سے بھی، ان پاکھنڈیوں سے بھی، اگر تم نے طے کر ہی لیا ہے کہ مسلمانوں کو ٹھیس پہنچانا ہے تو لے لو ہم سب کی زندگیوں کو اور آج ہی سے کوسنا شروع کرو، ہمیں جتنی گالیاں دیتے ہو دے لو۔ ایک بار میرے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف انگلی اٹھانا چھوڑ دو، اس قرآن عظیم کو بولنا چھوڑ دو۔ ہماری زندگیاں موجود ہیں میرے عزیزو۔ آج رمضان المبارک کی اس شب میں تعریف کے لیے نہیں عرض کرتا، روزانہ ہر رات مدینہ طیبہ سے میرے شاگرد ہیں، بچے ہیں، ایک میرا مخلص شاگرد ہے، وہاں سے فون لگاتا ہے بارگاہ مصطفیٰ میں اور گنبد خضرا کے نیچے سے
वेब कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए से देख लेता हूं, दिल को ठंडक होती है। आज वो नौजवान बच्चा मेरा शागिर्द बाबू सलाम से हुजूर की जालियों के पास पहुंचा, हिम्मत नहीं हो सकी हुजूर को सलाम करने की, रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को सलाम पेश करने की हिम्मत नहीं हो सकी। इसीलिए मेरे अजीजों कि हम जिस कैफियत में आज जी रहे हैं, अब इसके बाद जीने का कोई मतलब नहीं होता। आप समझें, बराए करम समझें मेरी इस बात को। यकीनन मैं जज्बात में बहुत कुछ कह रहा हूं, लेकिन ऐ सुन्नी मुसलमानों, बेदार हो जाओ। आज अपने इत्तेहाद को कायम करो, सिर्फ नाम रसूल पर उलमा बयान बाजियां बंद करें और मेरे मुस्तफा के नाम पर एक बार जमा हो जाओ, और रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मदद जरूर आएगी। हम दुनिया से जाने से पहले इतना चेहरा तो बना लें कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को दिखा सके, हुजूर पाक की बारगाह में हाजिर होने जैसी थोड़ी सी शक्ल तो बना सके। इसलिए अब